कि इसके बाद बाज़ लोग ये कह रहे हैं जी आप एडीपी कर लें 2 ईयर और उसके बाद मास्टर में दाखिला ले लें। मास्टर तो ये 2020 में ख़त्म हो जाएगा, वो मास्टर में कैसे आगे दाखिला लेंगे? एडीपी में दाखिला लें या बीएस में? बाज़ लोग ये मिसगाइड कर रहे हैं कि एडीपी और पुराना बीए बीएससी इक्वल हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और अगर एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम में आप कहीं जा रहे हैं तो उसके लिए क्या देखें, आप उसका सेमेस्टर सिस्टम देखें, उसको एचईसी की वेबसाइट से उसकी यूनिवर्सिटी जिससे वो एफिलिएट नहीं है, और उसके बाद आप जो है सेमेस्टर सिस्टम पे है और आपके इलाके में है तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं, ताकि आप ये 2 साल प्रोग्राम करने के बाद कहीं आके बंद खरीद। बैचलर 14 ईयर एजुकेशन नहीं होगा, मास्टर्स 16 ईयर एजुकेशन नहीं होगा, बीएस जिसने किया हुआ होगा वो यूनिवर्सिटी का कैंपस है, आप वहां से इंफॉर्मेशन बीएस लेवल के प्रोग्राम ऑफर कर रहा है, वो आपको राइट इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम्स क्या होते हैं और बैचलर ऑफ साइंस क्या है, और अगर एडीपी में लें तो उसके बाद उसकी वैल्यू क्या होगी। पी वाला स्टूडेंट 2 साल मुकम्मल करने के बाद बीएस में दाखिला ले सकेगा, या आगे वो पढ़ाई करना चाहे तो कैसे कर सकता है, और जॉब स्टार्ट करना चाहे तो वो उसको कैसे कर सकता है। इस सिलसिले के ऊपर हम आज बात करेंगे। 15 साल पहले से ये एडवाइस तमाम यूनिवर्सिटीज़ को जारी कर रखी थी कि वो अपने इन प्रोग्राम्स को बीएस 4 ईयर प्रोग्राम्स में कन्वर्ट करें और आहिस्ता आहिस्ता 2 इयर्स मास्टर्स और 2 इयर्स बैचलर को ख़त्म करें। वो डेडलाइन अब एचईसी की ख़त्म हो चुकी है और 2018 में एचईसी ने लास्ट टेक ली है तमाम यूनिवर्सिटीज़ ने। 2018 के बाद 2020 उनका 2 साल प्रोग्राम मुकम्मल होना है और हो चुका है। अब उन लोगों को आगे फैसिलिटेट करने के लिए उन्होंने मास्टर्स 2 इयर्स जो प्रोग्राम था उसको इस फॉल तक एक्टिव रखा था, यानी वो स्टूडेंट इसमें अब 2 साल मास्टर्स में एडमिशन किया। फॉल 2020 अभी अगस्त सितंबर में टेक लेंगी या कॉलेजेस जो टेक लेंगे 2 इयर्स मास्टर्स का। इसके बाद 2 इयर्स मास्टर्स की नाम की कोई चीज़ पाकिस्तान में एक्सेप्टेबल नहीं होगी। एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम इन आर्ट्स, एडीपी इन साइंस, एडीपी इन कॉमर्स। एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम पाकिस्तान में तो नया हो सकता है, लेकिन इंटरनेशनल लेवल पे बाहर की दुनिया में ये सन 2000 से तकरीबन स्टार्ट हो चुका है। और एचईसी का मकसद भी ये है कि अपनी पाकिस्तानी जो ग्रेजुएशन और मास्टर लेवल की एजुकेशन है स्टूडेंट्स को और अपनी यूथ को गाइडलाइन दी जाए और यहाँ भी वही डिग्री प्रोग्राम ऑफर किया जाए। उसके ऊपर उन्होंने काम किया और एडीपी 2 साल एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम मुतारफ करवाया जो 2019 से स्टार्ट हो चुका है। उसमें एक तो यूनिवर्सिटियों को ये कहा गया कि रिकमेंड किया सेमेस्टर सिस्टम एग्जाम्स लें, और दूसरा ऑप्शन उन्हें 1 साल के लिए दिया गया कि वो 1 साल एग्जाम भी साथ ले सकते हैं, लेकिन उसका फिर एजुकेशन जिसकी हो जाती है दुनिया उसको कहती है ये अब मास्टर्स हो गया है। तो अब यूनिवर्सिटीज़ या एचईसी पाकिस्तान में भी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको इस मूड पे ला चुकी है और ला रही है। तो अब बैचलर 14 ईयर एजुकेशन नहीं होगा, मास्टर्स 16 ईयर एजुकेशन नहीं होगा, बीएस जिसने किया हुआ होगा वो ग्रेजुएट कहलाएगा, और एमएस जिसने किया हुआ होगा वो मास्टर ऑफ दैट सब्जेक्ट कहलाएगा। एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम यूनिवर्सिटीज़ ने एचईसी ने इसलिए मुतारिफ करवाया ये थी कि ये ब्रिज के तौर पे काम करेगा बीएस के लिए, लेकिन इसका कोई और दरमियानी रास्ता नहीं है। बाज़ जगह हम सोच रहे हैं, मैंने बहुत सारी अफसोस हुआ कि मैंने ऑनलाइन कुछ चीज़ें देखी प्राइवेट इंस्टीट्यूशन यूनिवर्सिटीज़, क्योंकि इसकी वजह से बहुत सारे प्राइवेट कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ का फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा इसके ऊपर असर पड़ रहा है, इसलिए वो बहुत ज़्यादा मिसगाइड चल रही हैं। लोग कह रहे हैं एडीपी कर लें, ये वही पुराना ग्रेजुएशन है और उसके बाद इसी तरह आप मास्टर में चलेंगे, जो बिल्कुल भी सरासर गलत है और ज़्यादती है। स्टूडेंट्स को मैं रिकमेंड करूँगा वो एचईसी की वेबसाइट पर जाएँ। किसी बंदे की ज़ुबानी सुनने के अलावा आप एचईसी से वो चीज़ देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं। एचईसी की रेफरेंस की बेस पे मैं आपको इसका डिफरेंस थोड़ा सा बता रहा हूँ। एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम 2 साल का ऑफर किया गया ताकि वो डिग्री ले सकें, और उसको रिकमेंड किया गया एचईसी ने कि सेमेस्टर सिस्टम एग्जाम लिए जाए। पहले उसके एग्जाम होने थे, कोविड की वजह से नहीं हो सके। बहुत सारे एसोसिएट प्राइवेट कॉलेजेस में यूनिवर्सिटी के साथ जो एफिलेटेड होते हैं उन्होंने एनुअल सिस्टम को ही बरकरार रखा, जो शायद अगले साल तक
بالکل بھی فنش ہو جائے گا. اور پرائیویٹ تو آپ کو پتہ ہے ADP یونیورسٹیز نے HEC نے یہ بھی اناؤنس کر دیا کہ آپ پرائیویٹ جو ہے وہ نہیں کر سکتے. تمام ڈگریز جو بھی ہوں گی وہ ایسوسیٹ انٹرمیڈیٹ کے بعد وہ تمام یونیورسٹیز ریگولر ڈگریز ہی کروائیں گی. اس کے علاوہ کوئی پرائیویٹ کا کانسیپٹ نہیں ہے. ہاں ورچوئل یونیورسٹی یہ ریگولر ڈگریز ہیں لیکن یہ ورچوئل انوائرمنٹ کی بیس پہ آپ کو گورنمنٹ کی یونیورسٹی ہے, آپ وہی یہ تمام ڈگریز کر سکتے ہیں, آلریڈی کر رہے ہیں, جس میں سائنس ٹیکنالوجی اور سب چیزیں اس میں شامل ہیں. اوپن یونیورسٹی بھی اس میں ہے لیکن اس کی بھی کچھ لمیٹیشنز ہیں. اور ADP کا جو پروگرام ہے یہ تمام یونیورسٹیز کو ہر ایک سبجیکٹ میں نہیں ملا, ہر یونیورسٹیز کو اسپیسیفک کوئی سبجیکٹ دیا گیا ہے. تو بیسیکلی اسٹوڈنٹس کو BS لیول پہ لانا اور BS سے آگے پھر MS 1.5 میں اور اس کے بعد PhD میں اس لیول پہ جانا. اب ایشو یہ ہے کہ اس کے بعد بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں جی آپ ADP کر لیں 2 ایئر اور اس کے بعد ماسٹر میں داخلہ لے لیں. ماسٹر تو یہ 2020 میں ختم ہو جائے گا, وہ ماسٹر میں کیسے آگے داخلہ لیں گے؟ اب انہوں نے کنورٹ ہونا ہے. جی آپ کچھ کہہ رہے ہیں جی آپ BS میں 5ویں سیمسٹر میں جوائن کر سکتے ہیں. بالکل HEC نے کہا ہے کہ ADP اسسٹنٹ ڈگری جو پروگرام ہے وہ لنک ہے BS کے ساتھ, ٹھیک ہے, لیکن جو سیمسٹر سسٹم ہے وہ اس کے ساتھ لنک ہے. جو اینول سسٹم ہے ایگزام وہ اس کے ساتھ لنک نہیں ہے. اس میں اسٹوڈنٹس کو پریشانی ہوگی, BS میں آگے کسی یونیورسٹی میں ایڈمیشن آگے پڑھنا چاہے نہیں لے سکے گا. تو یونیورسٹی کو ریکمینڈ اسٹوڈنٹ کو کیا جاتا ہے کہ وہ BS 4 ایئر میں داخلہ لیں. داخلہ کہاں لیں؟ سب سے پہلے تو وہ گورنمنٹ کی کسی یونیورسٹی میں BS کی ڈگری میں داخلہ لیں. اس کے بعد وہ گورنمنٹ کسی کالج میں BS کو پریفر کریں. اور اس کے بعد اگر BS کسی وجہ سے آپ BS نہیں کرنا چاہتے, آپ 2 ایئرس یونیورسٹیز کا کوئی ایسوسیٹ ڈگری پروگرام ہے کسی گورنمنٹ یونیورسٹی کا, اس طرف جائیں تاکہ آپ آگے BS میں کنورٹ ہو سکیں. یا گورنمنٹ ڈگری کالج کا کوئی ADP پروگرام ہے, ایسوسیٹ ڈگری پروگرام 2 ایئرس ہے, اس میں داخلہ لیں جو سیمسٹر سسٹم پہ, تاکہ آگے آپ کی جو ایجوکیشن ہے وہ کنٹینیو ہو سکے BS لیول پہ. ادروائز یہاں پہ آ کے آپ پھر کا ایک اینڈ لگ جائے گا اور آپ کی ویسٹیج ہوگی, ٹائم کی ویسٹیج ہوگی اور منی کی آف کورس ہوگی. تو یہاں گائیڈ لائن کی کمی ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اب جو ادارے BS بھی کروا رہے ہیں اور ADP بھی کروا رہے ہیں, چاہے پرائیویٹ ہے چاہے گورنمنٹ ہے, تو وہ آپ ان سے سنیں گے کہ وہ BS کو ہی ریکمینڈ کریں گے. جو ادارہ BS نہیں کروا سکتا, پرائیویٹ انسٹیٹیوشن نہیں کروا سکتے, ان کو یونیورسٹی نہیں دے رہی اجازت, تو وہ ADP کے بارے میں ڈفرنٹ چیزیں جو ہیں وہ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں, جس کی وجہ سے اسٹوڈنٹس کو ابھی نہیں آگے چل کے بھی بہت زیادہ سفر کرنا پڑے گا. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ اگر BS نہیں کرنا چاہتے تو پھر آپ ADP میں گورنمنٹ سیکٹر میں آئیں, اس کے بعد آپ BS پرائیویٹ یونیورسٹیز میں یا کالجز میں آ جائیں, لیکن BS میں آئیں. BS کے بعد ADP اس صورت میں آئیں کہ جب آپ ارلی ڈگری لینا چاہتے ہیں 2 ایئرس اور وہ آپ کو کہیں آگے چل کے کہیں جاب میں کام دے رہی ہے یا کہیں ہے. جیسے پہلے ابھی جابز آتی تھیں, BA پاس کی آتی تھی ایلیجبلٹی کرائٹیریا لیے, اب وہ آیا کرے گی 2 ایئر ایسوسیٹ ڈگری پروگرام. وہ یہ نہیں ہوگا کہ گریجویشن کیا ہوا, تو گریجویشن اب 16 سال کا ہو گیا جو دنیا میں مانا جاتا ہے. گریجویشن جو گریجویٹ کہلائے گا وہ 16 سال کا ہوگا, جو پوسٹ گریجویٹ جو ماسٹرز کہلائے گا وہ 17.5 سال کی جس کی تعلیم ہوگی اس کو کہا جائے گا یہ ماسٹرز ہے اس سبجیکٹ کے اندر, اور اس کے بعد ڈائریکٹلی آگے PhD. تو یہ ہمیں اسٹوڈنٹس کو اور ہمارے پیرنٹس کو سمجھنا ضروری ہے. ایسوسیٹ ڈگری پروگرام کرنے کے بعد مزید تعلیم میں نے آپ کو بتا دیا کہ سیمسٹر سسٹم جس کا ہوگا اس کو آگے یونیورسٹی میں 5ویں سیمسٹر میں داخلہ مل جائے گا. لیکن ایک سوال پھر ہوتا ہے, ایک رسک آتا ہے کہ جب آپ 2 ایئرز ADP کر لیں گے تو آپ 5ویں سیمسٹر میں جب یونیورسٹی کسی میں بھی داخلہ لینے جائیں گے تو اس کا میرٹ بنے گا. تو ہو سکتا ہے ممکن اگر آپ میرٹ پہ نہ آئے تو آپ کو BS میں داخلہ نہیں لیا جائے گا, جبکہ انٹرمیڈیٹ کے بعد اگر آپ ڈائریکٹ BS میں لے لیتے ہیں تو آف کورس آپ کی 8 سیمسٹر کی ڈگری ہے, آپ گریجویشن لیول پہ آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہے. تو ایک یہ رسک ہے, اس رسک کو بھی ضرور آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ ADP کے بعد آگے کنٹینیو کرنے میں کر سکیں گے یا نہیں. اور کنٹینیو جب آپ کریں تو ADP سیمسٹر سسٹم, اگین میں کہہ رہا ہوں, جو کالجز, پرائیویٹ کالجز, گورنمنٹ کالجز یا جو بھی یونیورسٹیز ایسوسیٹ ڈگری پروگرام کا جو ایگزام سسٹم ہے وہ سیمسٹر بیس پہ لیں گے. اس کا مڈ ٹرم ہوگا, اس کا فائنل ٹرم ہوگا, یعنی سال میں 4 امتحان ہوں گے اور اگلے سال میں پھر 4 امتحان ہوں گے. وہ ڈگری کنورٹیبل ہوگی BS کے اندر اور آگے آپ جا سکیں گے. اگر ایسا کسی یونیورسٹی کالج کی کوئی ڈگری ایسوسیٹ لے کے آ جاتا ہے اسٹوڈنٹ, وہ آگے BS میں نہیں جا سکے گا. ADP کے بعد بھی کرنے کے بعد جاب ملے گی یا نہیں,
بالکل जॉब मिलेगी। पहले आता था बीए पास होना चाहिए, अब वहाँ लिखा हुआ आएगा एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम किया हुआ होना चाहिए 2 इयर्स। बस ये डिफरेंस आ गया। अब वो देखा जाता है कि वो इदारे हमारे मुल्क में तालीम ज़्यादा है, अब वो अहलियत उस बंदे की वो 16 साल करते हैं या एडीपी, शायद मुमकिन है कि वो इसकी डिमांड ही ना करें, वो डायरेक्ट ही मास्टर को लिख दें या लिख दें ऊपर के जी बीएस को प्रेफर किया जाएगा या 16 साल की तालीम को प्रेफर किया जाएगा। ठीक है, बाज़ लोग ये मिसगाइड कर रहे हैं कि एडीपी और पुराना बीए बीएससी इक्वल हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इनका कोई इक्वल स्टेटस नहीं है। वो बैचलर ऑफ की डिग्री पाकिस्तान में अब एचईसी ने तमाम एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस और इसके अलावा पूरे पाकिस्तान के अंदर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने ग्रेजुएशन का जो है उसको बीएस की डिग्री जो होगी उसको ग्रेजुएट कहा जाएगा, बैचलर ऑफ साइंस, बैचलर ऑफ आर्ट। इसके अलावा बैचलर की कोई डिग्री 2 इयर्स उसके मुताबिक नहीं हो सकती। और मास्टर्स 17.5 साल जो एजुकेशन होगा उसको मास्टर्स कहा जाएगा, उससे नीचे जो है वो मास्टर्स नहीं कहला सकता। अगर कोई यूनिवर्सिटी या कॉलेज आपके दायरे में कहीं भी आप सुनते हैं, इसका मतलब है आप उसकी तसल्ली कर रहे हैं, आपको मिसगाइड किया जा रहा है, और आप एचईसी की वेबसाइट पे जाएं और वहाँ जाके देखें। मुझे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आए, सवाल आए, टीचर्स की कॉल्स आई, क्योंकि मैं काफ़ी टाइम से एजुकेशन यूनिवर्सिटीज़ के साथ लिंक हूँ, एचईसी से लिंक हूँ, और इस वजह से बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो मुझ तक आ रही थी, तो मैंने कहा मैं इसके ऊपर एक वीडियो बना के आपको ये क्लियर कर दूँ। एडीपी में दाखिला लें या बीएस में दाखिला। और कन्फ्यूजन जो है वो ये है कि कुछ इदारे जो हैं वो स्पेशली प्राइवेट इदारे पाकिस्तान के जो हैं वो इसमें स्टूडेंट्स को गाइड कर रहे हैं कि एडीपी जो है वो आप तालीम जारी रख सकते हैं, जबकि वो ऑफर कर रहे हैं एनुअल सिस्टम। एनुअल सिस्टम अगेन लिंक ही नहीं होगा बीएस के साथ। सेमेस्टर सिस्टम, अब एडीपी बाज़ इदारे सेमेस्टर बेस पे करवा रहे हैं एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम, बाज़ इदारे एनुअल सिस्टम पे करवा रहे हैं जो एक ही साल हुआ है, तो एनुअल सिस्टम वाला आगे नहीं जा सकेगा। वो भी शायद यूनिवर्सिटी ने कुछ मोहलत दी है, वो 100% एडीपी को सेमेस्टर सिस्टम पे एचईसी ने कहा है कि करवाया जाए। ठीक है, और टर्म सिस्टम का कोई कॉन्सेप्ट यूनिवर्सिटी की डिग्री में सालाना इम्तिहान का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। सेमेस्टर सिस्टम में भी 2 एग्ज़ाम हुआ करेंगे, मिड टर्म और फाइनल टर्म। गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी को बीएस को प्रेफर करें, फिर गवर्नमेंट कॉलेज में कहीं बीएस हो रहा है उसको प्रेफर करें, उसका मेरिट थोड़ा कम होता है। फिर अगर आप एसोसिएट डिग्री में जा रहे हैं तो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी की किसी एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम में जाएं, चूँकि वो सेमेस्टर सिस्टम होगा। फिर आप किसी गवर्नमेंट कॉलेज के एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम में जाएं, क्योंकि वो सेमेस्टर सिस्टम होगा। ठीक है, उसके बाद आप प्राइवेट यूनिवर्सिटी में जाएं जो बीएस में आप लें, सिर्फ इकोनॉमिकल वो ऊपर होगी, अगर जिनको दाखिला गवर्नमेंट के लेवल पे नहीं मिलता प्राइवेट में जाएंगे, बीएस करें। उसके बाद वो ऐसी यूनिवर्सिटीज़ का प्राइवेट यूनिवर्सिटी का इंतखाब करें एडीपी के लिए जो सेमेस्टर सिस्टम पे है। उसके बाद आप प्राइवेट कॉलेजेस जो हैं जो एफिलेट हैं उन यूनिवर्सिटीज़ से, चूँकि बीए 2 साल ख़त्म हो गया, एमएमएससी 2 साल ख़त्म हो गया, अब उसकी जगह ले ली एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम ने और बीएस ने। तो अब एचईसी ने तमाम यूनिवर्सिटी को बीएस की और एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम के लिए नहीं दी है। उसकी जरा आप एफिलिएशन ज़रूर देख लें जिसमें भी आप दाखिला लेने जा रहे हैं, उनकी रिक्वायरमेंट्स हैं, रिक्वायरमेंट जो यूनिवर्सिटी पूरी कर रही है, जो उनको वो अलाउ कर रहे हैं, उनके फिर कॉलेजेस जो एक्सेप्ट कर रहे हैं वो भी। और फिर प्राइवेट सिस्टम आपको पता है ख़त्म हो गया कि प्राइवेट आपका एमए होता था पहले और बीए होता था, बीएससी होती थी, एडीपी प्राइवेट नहीं होगा। कोई अगर कॉलेज आपको कह रहा है कि एडीपी आप भाई प्राइवेट आपकी रजिस्ट्रेशन चली जाएगी, कोई प्राइवेट एडीपी की कोई डिग्री नहीं है, एचईसी ने ऐसी कोई इंस्ट्रक्शन नहीं है। उम्मीद है कि आप जो मैंने आपसे डिस्कशन की है आप कमेंट के अंदर मज़ीद भी डिस्कस कर सकते हैं। इसके ऊपर तो 1 3 4 चीज़ें हैं, बहुत अलग अलग वीडियोस भी बन सकती हैं। मैं इस पर कोशिश करूँगा कि टाइम निकाल के कुछ वीडियोस इसके ऊपर डाल दूँ, ताकि ये जो आने वाले हमारे स्टूडेंट्स हैं नए हैं वो अभी से ठीक ट्रैक के ऊपर चले जाएँ, क्योंकि आगे चल के अगर वो किसी बंद गली में खड़े हो जाएँ, चूँकि मैं डिफरेंट कैरियर काउंसलिंग सेशंस करता हूँ, मेरे पास लोग आते हैं तो मैं देखता हूँ वो बंद गली में ऑलरेडी खड़े होते हैं, उसके बाद उनके लिए वो टाइम वो चीज़ पोजीशन पे जाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो अभी इंटरमीडिएट के स्टूडेंट्स के लिए ये राइट टाइम है कि अपनी चूज़ ऑफ डिग्री प्रोग्राम, और आगे होता था सब्जेक्ट कौन सा है, अब सब्जेक्ट की कन्फ्यूजन से हट के एक और कन्फ्यूजन है कि हम एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम में जाएँ या बीएस में जाएँ। तो मैंने आपको डिटेल बता दी, उसके ड्रॉबैक्स उसके बेनिफिट्स भी आपको बता दिए। और अगर एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम में आप कहीं जा रहे हैं तो उसके लिए क्या देखें, आप उसका सेमेस्टर सिस्टम देखें, उसको एचईसी की वेबसाइट से उसकी यूनिवर्सिटी जिससे वो एफिलिएट है उसकी एफिलिएशन देखें,
اور دیکھیں کہ اس کو یہ پروگرام آفر کرنے کی اجازت ہے یا نہیں ہے، اور اس کے بعد آپ جو ہے سیمسٹر سسٹم پہ ہے اور آپ کے علاقے میں ہے تو آپ اس کو جوائن کر سکتے ہیں، تاکہ آپ یہ 2 سال پروگرام کرنے کے بعد کہیں آ کے بند خلیم نہ کھڑے ہوں. چونکہ میں نے بہت ساری سرچنگ نیٹ سرفنگ کی ہے، کچھ لوگوں نے مجھے لنکس بھیجے تھے کہ یہ لوگ دیکھیں یہ کیا کہہ رہے ہیں، تو میں نے اس کو ڈیٹیل سے جب دیکھا ہے تو میں نے صرف یہی مجھے نظر آیا کہ یہ وہ کالجز ہیں جو اسپیشل کالجز ہیں، جو پرائیویٹ کالجز ہیں جو یونیورسٹیز کے افیلیٹ ہوتے تھے، وہ کروا ہی 2 ایئرس بی اے اور 2 ایئرس ماسٹرز رہے تھے، اب وہ دونوں ختم ہو گئے ہیں. تو اب وہ اے ڈی پی کو آف کورس انہیں کی جگہ انہوں نے لے لی ہے، ان کو لینا ہے، لیکن اس کو وہ ٹرم سسٹم پہ اور وہ اس طریقے سے اس کو بیان کر رہے ہیں کہ بھائی اس کی سب چیزیں ٹھیک ہے. بھائی ضرور اس کی ایچ ای سی کی اپروو ڈگری ہے یہ، لیکن اس کی ریکوائرمنٹ بھی ہے. ریکوائرمنٹ سیمسٹر سسٹم، وہ کنورٹیبل ہوگا بی ایس میں، لیکن بی ایس میں داخلہ لینے کے لیے آپ کو نمبر چاہیے ہوں گے. اگر نہیں ہوگا تو آپ کو کوئی یونیورسٹی داخلہ نہیں دے گی، 5ویں سیمسٹر میں نہیں بٹھائے گی. تو کیوں نہ آپ پہلے ہی کسی بھی یونیورسٹی میں، کسی بھی کالج میں جو گورنمنٹ کا ہے یا جو بھی آپ کی پرائیویٹ یونیورسٹی ہے یا پرائیویٹ کالج ہے جو اس کو آفر اگر اپرووڈ ہے وہ ایچ ای سی سے، آپ بی ایس میں جائیں، تاکہ اس کے بعد 1.5 جو ہے آپ کا ایم ایس، جو پہلے ہمارے پاس ایم ویل کہلاتا ہے، وہ بیس ایم ایس نام سے ظاہر ہے، ماسٹر آف سائنس 1.5 کا ہوتا ہے، وہ کر لیں. اس کے بعد ڈائریکٹلی پی ایچ ڈی میں. اور آنے والی جو جابز ہوں گی پاکستان کے اندر، جو ادارے ہیں وہ ظاہر ہے پاکستان گورنمنٹ سے جڑے ہوئے ہیں، ان کی انسٹرکشنز ہیں، تو وہ بھی اسی لیول پہ بی ایس لیول پہ آیا کریں گے، اور ایم ایس 1.5 17.5 ایئر کے ایجوکیشن لیول پہ آیا کریں گے. جو پرانے ایڈجسٹ ہیں وہ تو ایڈجسٹ ہیں، لیکن اب جو نئے ابھی انٹرمیڈیٹ سے اور ابھی جو ماسٹرز کی طرف موو کر رہے ہیں، ان کے لیے آج کی جو 2020 کی پالیسی ہے وہ اس کے اوپر لاگو ہوگی، اور اس کے اوپر ہی کام جو ہے وہ کرنا پڑے گا. جو اسٹوڈنٹس اس کو دیکھ کے، اس کو مینج کر کے اور مشورہ کر کے اور ویب سائٹ کو کنسلٹ کر کے بات کریں گے. آج کل وہ ٹائم نہیں ہے کہ آپ کسی کالج یونیورسٹی میں جائیں اور ایک بلینک انفارمیشن آپ کو دے دی جائے اور آپ اس کو کنفرم نہ کر سکیں کسی کنسرن ڈپارٹمنٹ سے یا ریگولیٹری اتھارٹی جیسے ہائر ایجوکیشن کمیشن ہے، پی ایم ڈی سی ہے، انجینئرنگ کونسل ہے، فارمیسی کونسل ہے، اور لائک دیٹ. تو آپ جیسے گوگل کرنا، اس سائٹ پہ جانا ہے، آپ پوچھ سکتے ہیں. یا آپ کے علاقے میں کوئی ایسا گورنمنٹ کا یونیورسٹی کا کیمپس ہے، آپ وہاں سے انفارمیشن آپ کو کنفرم ملے گی. اس کے علاوہ کوئی آپ کے ادارے میں گورنمنٹ کالج ہے جو بی ایس لیول کے پروگرام آفر کر رہا ہے، وہ آپ کو رائٹ انفارمیشن دے سکتا ہے. اس کے بعد میں سب کی بات نہیں کر رہا، لیکن بہت دائیں بائیں جو میرا ایکسپیرینس دیکھا ہے، میں نے لوگوں کی سنی ہے، جو آن لائن میں نے ویڈیوز دیکھی ہیں لوگوں کی جو بنا رہے ہیں، بہت زیادہ کنفیوژن اور لوگوں کو مس گائیڈ کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، جو ان کے فیوچر کے ساتھ بھی زیادتی ہے، اور میرے خیال میں اور ان کے پیشے کے ساتھ بھی زیادتی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ تمام لوگوں کو میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ میرے اگر بینگ اے ٹیچر آپ کریں تو آپ گورنمنٹ سیکٹر میں بی ایس پروگرام میں پہلے داخلہ لیں. اس کے بعد گورنمنٹ کالج میں کوئی بی ایس کا ہے پروگرام گورنمنٹ کالج میں، اس میں آپ بی ایس میں لیں. اس میں بھی آپ کو داخلہ نہیں ملتا، پھر آپ گورنمنٹ یونیورسٹی کی اے ڈی پی پروگرام میں آ جائیں، گورنمنٹ یونیورسٹی میں. ٹھیک ہے، جو سیمسٹر سسٹم پہ ہوگی 100%. اس کے بعد آپ گورنمنٹ کالج میں کوئی اے ڈی پی کروا رہا ہے اس پہ آ جائیں جو سیمسٹر سسٹم ہوگا. ٹھیک ہے، اور جو نہیں کروا رہا اس پہ آپ نہ جائیں. اس کے بعد آپ پرائیویٹ یونیورسٹیز میں آ جائیں، جن کے داخلے ان کالجز میں بھی نہیں آتے گورنمنٹ میں، وہ پرائیویٹ سیکٹر میں آ جائیں، وہ بی ایس کریں پرائیویٹ یونیورسٹی سے اور ایچ ای سی ریکگنائز یونیورسٹی سے کریں. اور اس کے بعد اگر وہ بی ایس میں اسے وہاں داخلہ نہیں ملتا تو پھر وہ اس کے اے ڈی پی میں آئے، لیکن اس یونیورسٹی کے اے ڈی پی میں آئے جو سیمسٹر سسٹم پہ ہو، اینول سسٹم پہ نہ ہو. ٹھیک ہے جی، جو 4 سیمسٹر پڑھائے، تاکہ آگے 5ویں سیمسٹر میں کہیں آپ نے اپلائی کرنا ہو کسی اور یونیورسٹی میں ایچ ای سی کی ریکگنائز میں، تو اگر میرٹ پہ آئے تو آپ بی ایس میں سوئچ کر سکیں. ٹھیک ہے، یہ اس کا طریقہ کار ہوگا. اس کے بعد آپ کوئی پرائیویٹ کالجز ہیں جو آپ کو بی ایس کروا رہے ہیں اور اے ڈی پی کروا رہے ہیں، آپ ان کی طرف بھی جا سکتے ہیں، لیکن ان کی ریکگنیشن، ان کی جو جس یونیورسٹی سے افیلیٹ ہیں اس کی افیلیشن یا اس ایچ ای سی کی وہ یونیورسٹی جو ہے چارٹرڈ ہے یا ریکگنائزڈ ہے یا نہیں ہے، اس کو ضرور دیکھیں. اور اس کے بعد یہ انفارمیشن جو آپ کو وہ دے رہے ہیں، جو میں نے آپ کو دی ہے، اس کو آپ ایچ ای سی بھی کی ویب سائٹ سے بھی کنفرم کر سکتے ہیں، کسی اور سے بھی کنفرم کر سکتے ہیں. کنفرم کرنے کے بعد آپ وہاں ایڈمیشن لیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ 1 یا 2 سال یا 3 سال مکمل کرنے کے بعد ایسی جگہ پہ کھڑے ہوں کہ نہ آپ آگے جا سکیں، نہ آپ کو آگے کوئی یونیورسٹی ایڈمیشن دے، نہ آپ کو کہیں آگے کوئی
जॉब मिले, ना आपको कोई गवर्नमेंट इदारा है वो आपको ले। एसोसिएट डिग्री आपने कर ली है 14 ईयर और वहाँ रिक्वायरमेंट BS है, तो ऑफ कोर्स आप BS कन्वर्ट भी नहीं हो सकते और BS की डिग्री आपके पास है नहीं, तो लिहाजा आप उस लेवल पे नहीं पहुंच सकेंगे। तो इस किस्म के आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। मज़ीद आप इस सिलसिले में जो अहले इलाका हैं वो अगर इस सिलसिले में मुझसे कोई डिस्कशन लेना चाहते हैं, मशवरा करना चाहते हैं, तो ऑफ कोर्स वो मेरे ऑफिस में आके मुझसे मिल भी सकते हैं। मेरी स्क्रीन पे या मेरे उसके अंदर नंबर और ईमेल जो हैं वो मैं डाल दूंगा। और मज़ीद जो पूरे पाकिस्तान में जहाँ कहीं से भी हैं, मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस सिलसिले में कोई आप इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, मज़ीद कोई ऐसी चीज़ जो इसमें से मिसिंग रह गई हो, कोई ऐसा सवाल जो इसमें से मिस रह गया हो, या अभी भी इसके अंदर कोई एम्बिग्युइटी पाई जाती हो और आप समझते हो कि आप अभी तक क्लियर नहीं हैं, तो आप बगैर किसी हेजिटेशन के आप कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा बीइंग अ टीचर मकसद ये होता है कि उसकी डायरेक्शन सही की जाए, उसको अभी से। ये कैरियर काउंसलिंग होती है, ये एक ऐसी सीरीज है, पहला है, इसके ऊपर ही आपका रिजल्ट निकलना। अभी ही अगर आप गलत ट्रैक में चले जाते हैं, और गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटीज़ हैं बहुत कम पैसों में करवा रही हैं, ठीक है, लेकिन आप ज़रा जो करीब जिन इलाकों में गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटीज़ नहीं हैं वो ऑफ कोर्स प्राइवेट यूनिवर्सिटी की तरफ जाएंगे, प्राइवेट कॉलेजेस की तरफ जाएंगे, वो उन तरफ जाएं, लेकिन उसके अंदर इन चीज़ों का ज़रूर ख्याल रखें जिनका जिक्र मैंने आपको किया है, क्योंकि ये फ्यूचर बहुत कीमती है, आपका टाइम बहुत कीमती है, आपका पैसा बहुत कीमती है, और आप बहुत कीमती हैं इस पाकिस्तान के लिए, क्योंकि आप लोगों ने ही कल इस कौम को संभालना है, इस मुल्क को संभालना है, इसको लीड करना है। लेकिन आज अगर आप मिसगाइड हो जाएंगे, आप गलत ट्रैक्स पे चले जाएंगे, प्रॉपर एजुकेशन ट्रैक नहीं होगा, ना आपकी उम्र वापस आएगी, ना आपका पैसा वापस आएगा, ना आपकी की हुई मेहनत वापस आएगी, और कल उस वक्त आप दोबारा ज्वाइन भी नहीं कर सकेंगे। सो मैं अगेन आपसे यही कह रहा हूँ कि हायर एजुकेशन कमीशन के लिए आपकी ग्रेजुएशन लेवल और मास्टर लेवल की डिग्रीज को कभी भी कंसल्ट करने के लिए, दाखिला लेने के लिए HEC की वेबसाइट और किसी कंसर्न गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी लेवल का जो कंसर्न जो यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जॉब कर रहे हैं, लोग जो यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जा रहे हैं, स्पेशली गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर कोई आपका लिंक होता है, उससे इस बात की ज़रूर तस्दीक कर लें कि इनकी क्या है। लेकिन ज़रूरी नहीं है उसकी इन्फॉर्मेशन पूरी हो, उसके लिए आप खुद एक्सप्लोर कर सकते हैं HEC की वेबसाइट पे जाके, और अपने दाएं बाएं कुछ लोगों को मिल गए, 2-4 यूनिवर्सिटीज़ का विज़िट करके। लेकिन उसके अंदर जो गवर्नमेंट सेक्टर की जो यूनिवर्सिटी होगी वो 100% HEC की वेबसाइट को फॉलो करने की पाबंद होती है, वो आपको 100% कंफर्म इंफॉर्मेशन जो है वो इस रिकॉर्डिंग में दे सकती है और आपको गाइड कर सकती है। आप तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया। मज़ीद कोई क्वेश्चन हो तो आप कह सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।